बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बडग्राम चेयरलिफ्ट वाक़े का एक एक पहलू तारीख में रकम हो चुका है। तारीख को मसख नहीं किया जा सकता। इस मामले पर बरसों तक बात होती रहेगी। इत्मीनान बख्श पहलू ये है कि सबको 8 के 8 लोगों को जिस तरीके से वो लिफ्ट में फंसे हुए थे, दो के उनको बचाने में 16 घंटे लग गए, लेकिन हर एक को बचा लिया गया। इस हवाले से अब ये बहस हो रही है कि ये क्रेडिट किसका है, ये पाक फौज का क्रेडिट है या वहाँ के माहिरीन का क्रेडिट है जिन्होंने ज़्यादा बच्चों को लिफ्ट से निकाला। कहा जाता है कि पाक फौज की तरफ से दिन में ऑपरेशन किया गया, जबकि शाम के वक्त पाक फौज की तरफ से ऑपरेशन बंद कर दिया गया और पूरे दिन में पाक फौज ने सिर्फ हेलीकॉप्टर के ज़रिए 2 बच्चों को निकाला। बाकी 6 लोगों को वहाँ के मकामी लोगों ने, मकामी माहिरीन ने बचाने की कोशिश की और अपनी कोशिश में वो कामयाब हो गए। एक नौजवान ने तो ये भी कहा है कि पाक फौज की तरफ से कहा गया कि अब अंधेरा हो गया है, हेलीकॉप्टर के ज़रिए ऑपरेशन का मज़ीद जारी रहना मुमकिन नहीं है। तो फिर हम लोगों ने कोशिश की, हमने फिर रात के अंधेरे में सारे के सारे लोगों को जो फंसे हुए थे उनको बचाया। पाक फौज की तरफ से सिर्फ एक बच्चे को निकाला गया रहा है, जबकि जो खबरें सामने आई उनके मुताबिक ये था कि पाक फौज ने 2 बच्चों को रेस्क्यू किया, बाकियों को मकामी लोगों की तरफ से बचाया गया। अब कुछ लोग ये भी कह रहे हैं कि पाक फौज ने तो सिर्फ 2 बच्चों को बचाया था, जबकि 6 ने जिन लोगों को बचाया उनको ज़्यादा क्रेडिट जाता है और वही सारे इस मामले में असल हीरो हैं। तो नाज़रीन, आपका इस बारे में क्या ख्याल है? हम दलील के साथ बात करते हैं कि क्रेडिट पाक फौज को जाता है या फिर मकामी लोगों को जाता है। इसमें किसी शक की गुंजाइश नहीं है कि जैसे ही लिफ्ट फंसी थी, अगर उसमें मौजूद लोग अपने मोबाइल के ज़रिए बाहर बात ना करते तो ये मामला इतना फैला नहीं था। जैसे ही उनकी तरफ से मोबाइल पर बात की गई, मामला मीडिया में आ गया, सोशल मीडिया में भी आया और उसके बाद हुकूमत ने फिर इसको टेक ओवर कर लिया। अगर हुकूमत इस मामले में आगे ना आती तो फिर मकामी लोग रवायती तरीके से इस लिफ्ट को, इसमें फंसे हुए लोगों को बचाने की कोशिश करते और हो सकता है कि वो 2-4 घंटे में ऑपरेशन मुकम्मल कर ले। एक तो ये तावील हो सकती है, हो सकता है कि ऑपरेशन इससे भी ज़्यादा तवालत इख्तियार कर जाता। और जब ये मामला मीडिया पर आया तो फिर हुकूमत की तरफ से पाक फौज को वहाँ पे ऑपरेशन के लिए भेजा गया। पाक फौज के हेलीकॉप्टर गए, हेलीकॉप्टर के ज़रिए हर मुमकिन कोशिश की गई कि इन लोगों को बचाया जाए, जिस हद तक मुमकिन हो सकता था बचाया भी गया। और फिर शाम हो गई, शाम के बाद ऑपरेशन उस तरह से जारी रहना मुमकिन नहीं था। लेकिन निगरानी कौन कर रहा था सारे ऑपरेशन की? क्या सिविलियन कर रहे थे? लिफ्ट के मालकान कर रहे थे? नहीं। जैसे ही पाक फौज वहाँ पे पहुँच गई, वहाँ पे सारे के सारे मामला पाक फौज के कंट्रोल में आ गए और पाक फौज की तरफ से जैसे भी मुमकिन था उन लोगों को बचाने की कोशिशें होने लगी। अब ये जिम्मेदारी पाक फौज की थी कि उन लोगों को कैसे निकालना है, कैसे रेस्क्यू करना है, कैसे बचाना है। तो उसके लिए हेलीकॉप्टर इस्तेमाल किए गए। अंदाज़ा कीजिए, हेलीकॉप्टर में जो कमांडो मौजूद थे, जो वहाँ पे भेजे गए थे, जो वहाँ पे लटकते हुए नजर आए, उन्होंने अपनी जान को किस तरह से खतरे में डालकर उन्होंने 2 बच्चों को बचाया जाता। लेकिन पाक फौज की तरफ से 2 बच्चों को सरदस्त बचा लिया गया, बाकी को बचाने के लिए कोशिशें जारी थी। शाम हो गई तो शाम के बाद क्या पाक फौज ने ऑपरेशन की सरबराही छोड़ दी थी, ऑपरेशन की निगरानी छोड़ दी थी। दिन के वक्त ही पाक फौज की तरफ से ये कोशिश होने लगी थी कि सिविलियन अगर इस मामले में काम कर सकते हैं तो उनको बुला लिया जाए। और फिर इस हवाले से कुछ लोगों को दूर से भी बुलाया गया। इनमें एक मोहम्मद अली स्वाति हैं, वो कहते हैं कि मैं मानसहरा में था, मुझे वहाँ से बुलाया गया, मेरे साथ दूसरे 2 लोग भी थे। उनके बारे में वो बताते हैं कि हमाद और इलियास मेरे साथ थे। इनको जब वहाँ पे बुलाया गया तो इन्होंने कहा कि जिप ऑपरेशन के ज़रिए इन बच्चों को बचाया जा सकता। जिस तरह कहा जा रहा है कि वो मंजीजा 4 पाई लेकर गए, तो ये सारा कुछ फौज की निगरानी में हो रहा था। उन्होंने अपनी जान पर खेलकर इन बच्चों को बचा लिया। मोहम्मद अली स्वाति कहते हैं कि हमें डीसी साहब की तरफ से पैगाम दिया गया था और डीसी साहब ने कहा था कि आपको हम वहाँ पे पहुँचा देते हैं, और हमें फिर टीम की सूरत में वहाँ पे पहुँचाया गया। हमने ज़ेप ऑपरेशन के ज़रिए सारे के सारे लोगों को जो वहाँ पे उस वक्त तक मौजूद थे उनको वहाँ से बाहिफाजत निकाल लिया गया। तो नाज़रीन, यहाँ पे इस सवाल का जवाब क्या आपको मिला है या नहीं मिला कि पाक फौज को ये क्रेडिट जाता है या फिर मकामी सिविलियन को ये क्रेडिट जाता है? ये सबसे बड़ा क्रेडिट जाता है इस ऑपरेशन की निगरानी करने वालों को, जिन्होंने अपने लोगों यानी पाक फौज के
لوگوں کو اس معاملے میں استعمال کیا، اور جہاں پہ ان کو سویلین کی ضرورت پڑی وہاں پہ سویلین نے کام کیا، لیکن نگرانی پاک فوجی کر رہی تھی۔ تو گویا سب سے بڑا کریڈٹ اس ٹیم کو جاتا ہے، اس ٹیم کے لیڈر کو جاتا ہے جس نے سارا کچھ یہ مینج کیا۔ باقی جہاں تک یہ تعلق ہے کہ مقامی سویلین کا کریڈٹ، اس کریڈٹ کو کوئی بھی نہیں چھین سکتا، انہوں نے بھی جان جوکھم میں ڈال کر یہ سارا کام کیا۔ بہرحال سب سے بڑا کریڈٹ پاک فوج کو جاتا ہے، کیونکہ پاک فوج نے اس آپریشن کی نگرانی کی تھی۔ باقی جہاں تک یہ اس بات کا تعلق ہے کہ اگر پاک فوج تک یہ اطلاع نہ پہنچتی، پاک فوج اس معاملے میں نہ کودتی، ہو سکتا ہے وہاں کے مقامی لوگ یہ آپریشن جلدی کر لیتے۔ لیکن ناظرین یہاں پہ یہ بھی ہے کہ جس طریقے سے ٹیموں کو وہاں پہ مینج کیا گیا، تو اگر پاک فوج نہ ہوتی، حکومتی وسائل نہ ہوتے، تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ اسلم سواتی اور اس کی ٹیم کو وہاں جانے کا موقع ہی مل جاتا یا وہاں جانے کی اطلاع ہی مل جاتی۔ ان ساری چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ وثوق کے ساتھ کہہ سکتے ہیں کہ سارے معاملے کا کریڈٹ کس کس کو جاتا ہے، اور اس کے بعد پھر ان لوگوں میں وزیر اعظم کی طرف سے انعامات بھی تقسیم کیے گئے جنہوں نے اس آپریشن میں فرنٹ اینڈ پر یا بیک اینڈ پر حصہ لیا، ان کے نام بھی ہم آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ لفٹ میں پھنسے ہوئے افراد کو بچانے کے لیے جن لوگوں نے آپریشن میں حصہ لیا، وہ سویلین تھے یا فوجی تھے یا جس بھی ادارے سے ان کا تعلق تھا، ان کے لیے باقاعدہ ایک وزیر اعظم ہاؤس میں تقریب منعقد کی گئی جس میں ان کو ان کی بہترین خدمت پر اور اپنی جان جوکھوں میں ڈالنے پر اعزازات دیے گئے۔ بریگیڈیئر خرم شفیق، بریگیڈیئر نور الاسلام، میجر اسد، لانس نائک عرفان، اسپیشل سروسز میں سے لیفٹیننٹ کرنل کامران، حوالدار ضیافت، حوالدار نوید شبیر، حوالدار نجیب اللہ، لانس نائک فیصل بشیر، لانس نائک منہاج، سپاہی نہار، ان کو تعریفی سرٹیفکیٹ دیے گئے۔ آرمی ایوییشن کی جانب سے لیفٹیننٹ کرنل زین علی، میجر یاسر حیات، میجر مصطفیٰ احمد، میجر اظہر، پاکستان ایئر فورس کی جانب سے گروپ کیپٹن احمد خان جدون، ونگ کمانڈر شمشیر عبداللہ، اسکواڈرن لیڈر محمد خرم، اسکواڈرن لیڈر حمزہ مرزا، اسسٹنٹ وارنٹ آفیسر محمد سجاد، وارنٹ آفیسر محمد کامران، چیف ٹیکنیشین محمد زہیب، چیف ٹیکنیشین محمد ساجد، چیف ٹیکنیشین فہیم احمد، اسکواڈرن لیڈر انیس صفدر، اسکواڈرن لیڈر تنویر حسین، سینئر ٹیکنیشین محمد آسن، ان کو بھی تعریفی اسناد دی گئیں۔ لوکل انتظامیہ میں سے اے ڈی سی بٹگرام محمد حماد، اے سی الائی محمد جواد، ایس پی انویسٹیگیشن سعید، زپ لائن آپریٹر علی، زپ لائن آپریٹر الیاس، زپ لائن آپریٹر سہیب، زپ لائن آپریٹر حبیب اللہ، جن کو حفاظت کرتے ہوئے ریسکیو کیا گیا۔ ان کے نام ہے محمد عرفان، نیاز رضوان، گلفراز، شیر نواز، ابرار، عطا اللہ، عثمان۔ ان تمام افراد کو وزیر اعظم کی طرف سے تعریفی اسناد دی گئیں۔ اسلام آباد کے وزیر اعظم ہاؤس میں جس تقریب میں ان لوگوں کو اسناد دی گئیں، اس سے خطاب کرتے ہوئے نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ نے کہا کہ جب اس واقعے کی اطلاع ملی تو پوری قوم پریشان تھی۔ اس پریشانی کے عالم میں امیدیں بھی تھیں، خدشات بھی تھے، جس کی وجہ سے پورے پاکستان میں پریشانی کا عالم تھا، کیونکہ اس میں بچے شامل تھے جو ہمارے ملک کا مستقبل اور چہرہ ہیں۔ ہم نے کل کے وزیر اعظم کو بچایا، کل کے آرمی چیف کو بچایا، کل کے انجینئرز کو بچایا۔ وزیر اعظم کا یہ بھی کہنا تھا کہ ان بچوں نے مجھے اپنا بیٹا نور یاد دلا دیا، مجھے اس کا چہرہ نظر آ رہا تھا، مجھے یاد آیا اگر میرا بیٹا اس ڈولی میں ہوتا، میرے لیے لفٹ میں پھنسے ہوئے بچے نور جیسے ہی تھے۔ تو ناظرین، یہ تھی ساری رویداد آپریشن کے حوالے سے۔ اس آپریشن میں جن لوگوں نے حصہ لیا ان کو تعریفی اسناد دی گئیں، اور ان کو بھی جو لفٹ میں پھنسے ہوئے تھے۔ اور ہم نے بات تو شروع کی تھی اس سے کہ یہ کریڈٹ کس کو جاتا ہے۔ یقینی طور پر یہ ہر ایک فرد کو جس نے اس آپریشن میں حصہ لیا۔ جیسے کہ آپ دیکھ لیں جن لوگوں کو تعریفی اسناد دی گئیں، کیا سارے کے سارے جن میں بڑے بڑے افسر ہیں، کیا یہ سارے کے سارے وہاں پہ موجود تھے؟ یہ سوال اپنی جگہ پر ہے، لیکن انہوں نے کسی بھی طریقے سے کچھ نہ کچھ کیا، اپنے لوگوں کو ارینج کیا، وہاں پہ بھجوانے میں مدد کی، اور وہاں پہ جو انتظامات کیے جانے تھے ان کی بھی نگرانی کی گئی۔ تو ہمارا سوال یہاں پہ ختم ہو جاتا ہے کہ یہ کریڈٹ کس کو جاتا ہے؟ یقینی طور پر یہ پاک فوج کو کریڈٹ جاتا ہے جس نے اس سارے معاملے کو سپروائز کیا۔ اس کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔